वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक। हम देख रहे हैं हमारे इर्द गिर्द जितने मसाइल हो रहे हैं, चाहे आज पाक पतन शरीफ का अगर आप वाक़या लेते हैं, उससे पहले आप मज़ार शरीफ के ऊपर का वाक़या लेते हैं, या मसाजिद के ऊपर हमलों के बातें लेते हैं, या किसी माइनॉरिटीज की किसी इबादतगाह के ऊपर अगर आप हमले का वाक़या यानी उसको अगर आप देखते हैं, तो या किसी के कत्ल का, किसी के ऊपर ब्लास्फेमी का दावा हो गया, तो दरअसल क्या हो रहा है? दरअसल हो ये रहा है कि किसी ने बगैर तहकीक के एक फतवा दे दिया और कोई दूसरा शख्स जो उसके फतवे को अपने मजहब का एक हिस्सा समझ रहा है, उसने जाके वो कत्ले आम शुरू कर दिया या कत्लो गारत शुरू कर दिया। क्या आईन पाकिस्तान के तहत इस तरह के फतवे देने जायज है? क्या मजहब में सुनी सुनाई बातों के ऊपर फतवा जारी करना, अपना फैसला सादर कर देना, क्या वो जायज है? हामिद सईद काज़मी साहब वफाकी वजीर है बराए मजहबी उमूर के। काज़मी साहब, गुजारिश है कि ये बात बिल्कुल आप दुरुस्त कह रहे हैं कि कानूनी तौर पर और शरई तौर पर इस तरह फतवे देना जायज नहीं है, ये बिल्कुल गलत है। लेकिन मैं अर्ज करूंगा कि इसमें कुछ अगर आप पर इल्जाम आए तो प्लीज मैं उसके लिए मैं पेश की माजरत चाहूंगा। होता यह है, जैसे अभी नीलोफर बुख्तियार साहबा की बात हो रही थी, अब एक एंकर मुझे फोन करता है, कोई मुझे रिपोर्टर फोन करता है और कहता है कि जी उन्होंने बयान दिया है और आप इस बयान के हवाले से आप बताएं हमें। मैं कहता हूं कि भाई मुझे नहीं पता, मैंने उनका बयान नहीं सुना। नहीं जी मैं आपको बताता हूं, आप उस पर राय लें। अब वो इतना इंसिस्ट करते हैं तो जाहिर है कि उसके जवाब में ये तो कहना पड़ेगा कि जो कुछ आप बता रहे हैं अगर ये दुरुस्त है तो इसकी रोशनी में फिर ये मेरी राय ये है। अब वो जो कुछ मैंने कहा कि अगर ये दुरुस्त है तो वो अगर ये दुरुस्त का जुमला खत्म हो गया और वो आगे की जो कुछ भी बात की गई वो उसको एक फतवे की सूरत में जारी कर दिया गया। काज़मी साहब, कुरान मजीद में कहा है कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू लिमा तक़ूलूना मा ला तफ़अलून। ऐसी बातें क्यों करते हो जिन पर तुम अमल नहीं करते? यानी आप सारों को कह रहे हैं कि सुनी सुनाई बात को आगे करना गलत है। खुद आप अगर सुनी सुनाई बात पे बगैर तहकीक के अगर आप आगे ले, ये तो तहकीक ना हुई कि अगर आपने मेरे कहने पे आपने उसके ऊपर कोई एक डिसीजन दे दिया जिससे किसी की जान चली गई। नहीं, आप दुरुस्त कह रहे हैं। मैं इससे भी अर्ज कर रहा हूं कि इस हवाले से हमें जरा अपने रवैये देखने होंगे ना जी। देखिए, एक आलिम दीन की हैसियत से, शरीयत जानने की हैसियत से एक आलिम से अगर पूछा जाए तो वो मजबूरन एहतियात का दामन हाथ में थामे हुए ये कहेगा कि भाई आप जो कुछ बता रहे हैं वो इसलिए कि कहते हैं कि फतवा जो है वो बरतकदीर सेहत रिवायत दिया जाता है, यानी जो कुछ आपने पूछा है अगर वो दुरुस्त है तो उसकी रोशनी में उसका जवाब होगा, लेकिन अगर वो सवाल ही गलत हो तो जाहिर है कि फतवे की नौयत बदल जाएगी। तो कहने का मतलब यह है कि हमें इन चीजों पर अपनी राय का इजहार करते हुए जरा पूछते हुए भी हमें एहतियात करनी चाहिए और यहां पर आवाम तक पहुंचाते हुए भी, और खासतौर पर जैसे आपने कहा कि कोई जज्बाती वाकया जिसमें खुदा न खास्ता नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में या कुरान मजीद के हवाले से या इस तरह दीनी अजमत और शान के पहलू रखने वाली चीजों के हवाले से अगर कोई बात इस तरह छोड़ दी जाए, शोशा छोड़ दिया जाए, कोई आके खबर दे देता है कि फलां शख्स कुरान मजीद की बेहुरमती कर रहा है, तो उस वक्त एक आम मुसलमान ये सोचता है कि इसकी तस्दीक करना, इसकी तफ्तीश करना, इसकी तहकीक करना शायद ये भी मेरे कमजोर ईमान की दलील है, मुझे तो फौरन कोई न कोई रिएक्शन देना है। क्या ये बजाते खुद ब्लास्फेमी नहीं है कि मैं बगैर तहकीक के, यानी कुरान का जो हुक्म है मेरे लिए, मैं उसको अगर बाईपास करता हूं खुदा न खास्ता, तो क्या ये खुद ब्लास्फेमी नहीं है? मैं ऐसा करूंगा कि ये बात बिल्कुल दुरुस्त कह रहे हैं आप कि ये इस तरह बगैर तहकीक के अगर हम कहें, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये फरमाया कि किसी शख्स के झूठा होने के लिए इतना ही काफी है कि वो किसी से सुनी हुई बात बगैर तहकीक के आगे बढ़ा दे, यानी उस पर यकीन कर लेना और उसके हिसाब से अमल करना तो दूर की बात है, लेकिन सिर्फ सुनकर आगे बढ़ा देना कि हाँ जी मैंने सुना है, मुझे पता नहीं सही है या नहीं लेकिन मैंने सुना है, इस तरह आगे बढ़ा देना और ये अफवाह साजी करना, इस तरह बारूमर्स फैलाना, ये भी शरीयत में जायज नहीं है, दुरुस्त नहीं है। ये बात हमें यकीनन बतानी चाहिए और अगर इन चीजों की पाबंदी की जाए तो दीन और मजहब के नाम पर जो कत्ल गारत गरी है, मैं समझता हूं कि उसका बड़ा हिस्सा जो है वो आज खत्म हो सकता है। जी तो साहब, आप कुछ कहना चाह रहे हैं? तहकीक के हवाले से तो मैं कहता हूं नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करीम आका फरमाते हैं कि अगर कोई शख्स आपके पास आए और अपनी एक निकली हुई आंख हथेली पर रख के आ जाए तो फिर भी तस्दीक करें, उस पर फैसला न करें कि कहीं ऐसा तो नहीं है कि ये उसकी दोनों आंखें निकाल आया है। मैं समझता हूं कि तस्दीक
آپ درست فرما رہے ہیں کہ وہ انتہائی ضروری ہے، اور بغیر تصدیق کے، بغیر کسی کلیریفیکیشن کے میں سمجھتا ہوں یہ ایلیگیشن ہے، الزام ہے، بہتان ہے، اور اس کے اوپر کوئی فتویٰ دینا یا کچھ اس ٹائپ کا، آئی تھنک اٹس ناٹ فیئر۔ علامہ عباس کمیلی صاحب، یہ جو آپ کو بھی پرابلم ہوئی ہے، آپ کے اہل کشی کو بھی بڑی پرابلم ہوئی ہے، اور لوگوں کو بھی پرابلم ہوئی ہے، میں تو سمجھتا ہوں سب کو پرابلم ہوئی ہے، بچا ہی کوئی نہیں اس پرابلم سے، کہ میں نے فتویٰ دے دیا، فرض کریں بالفرض آپ کی ذات گرامی کے متعلق کچھ بھی فتویٰ، اب 4 لوگ وہ بات سن کے اس کو یقین مان کے وہ آپ کو مارنے کے لیے نکل گئے، تو ایسے فتوے دینے والوں کے لیے یہاں پہ کس قسم کا قانون ہونا چاہیے؟ کیا لا آف دا لینڈ اس کے لیے کچھ کرے گا کہ ائمہ کرام مل کے جو ہے وہ کریں گے؟ کیونکہ جو دہشت گردی ہے یہ بھی تو بالآخر انہی فتووں سے نکل رہی ہے نا۔ جی بالکل، یہ جتنی دہشت گردی ہو رہی ہے یہ منفی فتووں کی وجہ سے ہو رہی ہے، جو فتوے دیے گئے کہ فلاں کافر، فلاں واجب القتل، فلاں کو قتل کرنے سے جنت مل جائے گی، اور نہ صرف یہ کہ جنت مل جائے گی، دنیا میں بھی ہیڈ منی طے کر دی گئی ہے کہ فلاں کو قتل کیا فلاں شعبے سے تو اتنا انعام ملے گا، فلاں شعبے سے کیا تو اتنا انعام ملے گا۔ یہ فتوی دینے والے قاتلوں سے، جو اصل قاتل ہیں وہ تو کرائے کے قاتل ہیں، ان سے بڑے مجرم ہیں، ان سے یہ بڑے مجرم ہیں، یہ بڑے مجرم ہیں، جس طرح سے کہ بھٹو کیس میں ہوا تھا، تو یہ ان کے لیے یقیناً کوئی سزا ہونی چاہیے، اتنی کڑی سزا ہونی چاہیے کہ کوئی اس قسم کا فتویٰ دے ہی نہیں، اور اگر تحقیق ہو جائے، ثابت ہو جائے کہ اس نے غلط فہمی کی بنیاد پر فتویٰ دیا تو اسے عبرت بنا دیا جائے، نشان عبرت بنا دیا جائے۔ ان لوگوں کے متعلق کیا کہیں گے کہ جنہوں نے ابھی ہو سکتا ہے میں اور آپ دونوں پرویز مشرف کو اچھا نہ سمجھتے ہوں، ذمہ دار سمجھتا ہوں کئی باتوں کا، جنہوں نے پرویز مشرف صاحب کے اوپر فتویٰ دے دیا کہ وہ واجب القتل ہے، ان لوگوں کے متعلق کیا کہیں گے؟ میں جنرل بات کر رہا ہوں کہ جو اس طرح سے اتنی آسانی سے فتوے جاری کر دیتے، اب بتاؤں کچھ میرے خلاف فتویٰ دے دیا گیا اور مجھے فتویٰ دے دیا گیا، پورے شہر میں بینر لگا دیے گئے، بالکل غلط کرنے کی بنیاد پر جب معاملہ عدالت تک گیا، ہائی کورٹ تک گیا تو کوئی بات ثابت نہیں ہو سکی، لیکن ایک عرصے تک میری جان کو تو خطرہ تھا نا، تو یہ اس طرح سے علامہ صاحب فتوے تو مجھے دیتے رہے ہیں لوگ، میرے چھپے ہوئے ہیں میرے اوپر تو فتوے۔ جی اب میں حالانکہ کلمہ کو مسلمان ہوں لیکن وہ اپنی مرضی میں جو مرضی کہتے رہے۔ یہ دیکھ فتویٰ تو کیسا ہتھیار بن گیا کہ جس کو چاہے آپ قتل کرا دیں، یہ تو اصل قاتل ہیں، ان کو تو بڑی سزا دینی چاہیے، سزا پر فتویٰ دینا اتنا آسان نہیں، فتوے دینے کے بڑے شرائط تھے، اور ایک اتھارٹی ہونی چاہیے، مسلمہ اتھارٹی اور مصدقہ اتھارٹی، ہر شخص اور ناقص کو یہ اختیار ہرگز نہیں دے دینا چاہیے کہ وہ فتوے دے، اور یہ منفی فتوے دے اس طرح کے فلاں واجب القتل اور فلاں کافر ہے، اور کتنے سارے یہ بلاسفیمیز کے کیسز ہوئے ہیں، وہ غلط انفارمیشن اور غلط افواہوں کی بنیاد پر ہوئے ہیں۔ کتنوں کو ابھی بھی کتنے لوگ ہیں جو قید و بند کی صحبتیں برداشت کر رہے ہیں۔ کافی صاحب کہیں یہ آپ کی کمزوری تو نہیں اور آپ کی حکومت کی شدید کمزوری تو نہیں کہ اس طرح کے فتوے دیے جاتے ہیں، علی الاعلان دیے جاتے ہیں، اینڈ پیپل گیٹ اوے ود اٹ۔ ہم نے دیکھا قصور کے قریب یہی ہوا جب وہاں پہ مسیحی برادری کا قتل عام ہوا، ہم نے گوجرا کے اندر دیکھا، ہم نے اور جگہوں پہ یہی بات دیکھی کہ کہہ دیا بلاسفیمی، اور پھر اس کے بعد وہاں پہ آگ لگ گئی، پولیس بھی کھڑی تماشائی بنتی رہی۔ گجرانوالا کے اندر حافظ قرآن جو ہیں ان کو شہید کر دیا گیا بے دردی سے مار کے، ان کے اوپر بلاسفیمی کا الزام لگا کے۔ لیکن قانون کیوں آپ کا خاموش ہے؟ حکومت کیوں اتنی ڈرپوک ہے کہ ایسے لوگوں کے آگے سٹیپس نہیں لے سکتی؟ میں عرض کروں گا کہ یہ بات موجودہ حکومت ہی کی نہیں ہے، یہ واقعات تو اگر آپ دیکھیں تو ایک تسلسل سے روپذیر ہو سکتے ہیں، اور یہ بھی میں عرض کرتا چلوں کہ یہ فتویٰ سازی جو ہے یقیناً یہ اس طرح اسلام میں جائز نہیں ہے، بلکہ ہمیں یہ فرق ملحوظ رکھنا چاہیے کہ ایک فتویٰ اور چیز ہے اور کسی شخص کی ذاتی رائے اور چیز ہے۔ میں آپ کو ایک چھوٹا سا واقعہ بتاؤں، میرے والد گرامی رحمۃ اللہ علیہ جو اپنے وقت میں اللہ کے فضل سے امام اہل سنت کہلاتے تھے، ایک دفعہ انہوں نے کہا کہ جی حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں انہوں نے یہ فرمایا کہ خواتین کا مسجدوں میں جانا جائز نہیں ہے، حالانکہ اس وقت خواتین صرف مسجد کے لیے نکلتی تھی تو اس لیے انہوں نے وہ راستہ بھی بند کیا، لیکن آج جبکہ خواتین ہر جگہ جا رہی ہیں، پارکس میں جا رہی ہیں، تفریح گاہوں میں، بازاروں میں، جگہ جگہ اور آفیسز میں کام کر رہی ہیں، اور مسجد میں آنے پر پابندی ہو، تو اب ہمیں علماء کو ذرا اس کے بارے میں غور کرنا چاہیے۔ تو میں نے
बेध्यानी में कह दिया कि जी फिर आप फतवा दे दीजिए कि अब यह खवातीन के लिए बात सही नहीं है, तो वो मुझ पर बहुत नाराज हुए कि तुम मुझे कह रहे हो मैं उमर फारूक के खिलाफ फतवा दूं, तुम क्या बात कर रहे हो? मैं तो सिर्फ उलमा को। फजल करीम ने भी हमें ज्वाइन कर लिया, चेयरमैन सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के। एक छोटी सी ब्रेक के बाद वो भी हमें ज्वाइन करेंगे और ये फतवों की जो फैक्ट्री लगी हुई है इसके ऊपर वो हमें क्या बता सकते हैं। ऑल ऑफ दैट आफ्टर ब्रेक।